अमेरिका ने ईरान को बज़ाहिर दुनिया से काट दिया है और उस पर सख्त तरीन और तारीखी मौशी पाबंदियां आयद कर दी हैं और पूरी दुनिया को ये पैगाम दे दिया है कि अगर ईरान के साथ किसी तरह की ट्रेड की गई, कोई लेन देन किया गया तो संगीन नताइज पूरी दुनिया के उन ममालिक को भुगतने पड़ेंगे। इस सिलसिले में स्कॉट बेसेंट ने एक बहुत ही अहम तरीन प्रेस ब्रीफिंग दी जो अमेरिका के वजीर ख़जाना हैं। उन्होंने तफसील से बताया कि किन शोबों में पाबंदियां लगाई गई हैं और उसी के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी एक्टिव हो गए हैं और अब एक एक मुल्क के सरबराह को फ़ोन करके कह रहे हैं कि ईरान के साथ ट्रेड नहीं करनी है। मैं खुद बज़ाते खुद आपको ये बात बताना चाह रहा हूँ ताकि कल को कोई जवाब बाकी ना रहे और अगर हम किसी तरह की कोई और सख्त इक़दाम उठाते हैं उन ममालिक के साथ तो फिर उन ममालिक को हमसे शिकायत ना हो। लेकिन देखना यह है कि ईरान पर जो माशी पाबंदियाँ लगाई गई हैं वो क्या हैं, किस तरह लगाई गई हैं, किन शोबों पे लगाई गई हैं और ईरान के पास क्या ऐसी कोई स्ट्रैटेजी है जिससे वो इन मुआशी पाबंदियों को तोड़ सके, इससे निकल सके और निकल कर अपने मईशत को बेहतर कर सके, किसी तरह से उसकी मईशत सांस ले सके और आने वाले दिनों में उसकी मईशत घुटनों पर न गिर जाए और अमेरिका मुकम्मल तौर पर उसको गिराने में कामयाब ना हो जाए। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। वज़ीर ख़जाना अमेरिका के स्कॉट बेसेंट उनका नाम है। उन्होंने एक बहुत ही अहम तरीन ब्रीफिंग में बताया है कि ईरान पर अमेरिका ने बहुत बड़े पैमाने पर मुआशी पाबंदियाँ आयद कर दी हैं। इतनी सख्त पाबंदियाँ आयद की गई हैं जो आज तक तारीख़ में किसी मुल्क पर अमेरिका ने इस तरह की पाबंदियाँ आयद नहीं की गई हैं। चारों तरफ से ईरान की मईशत को जकड़ लिया गया है, चाहे वो एविएशन का सेक्टर हो, किसी तरह के कोई जहाज़ न ईरान से बाहर किसी मुल्क जाएगा और ना किसी मुल्क का जहाज़ ईरान के किसी एयरपोर्ट पर लैंड कर सकेगा। इसका मतलब ये है कि फ़िज़ाई राब्ता पूरी दुनिया से काट दिया गया है। इसी के साथ साथ बताया गया है कि जहाज़ रानी का भी जो शोबा है, किसी तरह की शिपिंग नहीं की जा सकेगी और अगर कोई चीज़ मुल्क से बाहर भेजनी है, एक्सपोर्ट करनी है या मंगवानी है, इंपोर्ट करनी है तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट दोनों पर पाबंदी लगा दी गई है। जो ईरान के साथ एक्सपोर्ट करेगा और इंपोर्ट करेगा, उसका माल खरीदेगा या उसे बेचेगा तो उसको संगीन नताइज भुगतने पड़ेंगे, पाबंदियों का सामना करना पड़ेगा और वो सख्त तरीन पाबंदियाँ क्या हैं मैं अभी आगे जाके आपको बताता हूँ। इसी के साथ साथ टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र किसी तरह की नहीं हो सकेगी। ईरान किसी को टेक्नोलॉजी दे भी नहीं सकेगा और कोई मुल्क उसको भी टेक्नोलॉजी नहीं दे सकेगा। तो टेक्नोलॉजी के मैदान में भी ईरान को बहुत पीछे धकेलने की ये कोशिश की गई है अमेरिका की जानिब से। इसी तरह उसके डिजिटल असासों पे पाबंदी लगा दी गई है। किसी तरह की क्रिप्टो करेंसी के अंदर डिजिटल पेमेंट्स के ज़रिए कोई ट्रेड नहीं की जा सकेगी, कोई लेन देन नहीं किया जा सकेगा। बैंकिंग और फाइनेंशियल जो चैनल्स हैं उनको तो पहले ही कह दिया गया था कि ये रोक दिए गए हैं, बंद कर दिए गए हैं। लेकिन अगर अब किसी तरह की कोई क्रिप्टो करेंसी के ज़रिए कोई और तरीका ऐसा उन्होंने बनाया जिस तरह डिजिटल पेमेंट्स की जा सकें तो उसका भी रास्ता रोक दिया गया है और तमाम ममालिक को बता दिया गया है कि इस तरह का कोई लेन देन ईरान के साथ न किया जाए। इसी तरह जो गोल्ड है वो बहुत ज़्यादा अहम तरीन कमोडिटी है, उसकी ट्रेड पर भी पाबंदी लगा दी है और बता दिया गया है कि किसी तरह ईरान ना सोना दे सकेगा ना उसको सोना मिल सकेगा और अगर किसी तरह की कोई ट्रेड सोने के एवज़ की जाती है तो उसको भी रोक दिया जाएगा, उस पर भी पाबंदी आयद की गई है। अब बताया ये गया है कि अगर किसी तरह की कोई ट्रेड इस तरह करने की कोशिश किसी मुल्क ने की ईरान के साथ तो उसको मुआशी पाबंदियों का सामना करना पड़ेगा। ख़ास तौर पे वो डॉलर सिस्टम से आउट कर दिया जाएगा। इसका मतलब ये है कि वो उसको पूरी एक जो डॉलर की एक इकॉनमी खड़ी की गई है, ख़ास तौर पे पेट्रो डॉलर के हवाले से भी और दुनिया भर में जो एक डॉलर के हवाले से इकॉनमी चल रही है उससे वो मुल्क आउट हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि उसको किसी और करेंसी में काम करना पड़ेगा और कोई और करेंसी वाइडली एक्सेप्टेबल नहीं है दुनिया के अंदर। डॉलर ही है जो पूरी दुनिया के अंदर चलता है और डॉलर से हटकर अगर कोई मुल्क ट्रेड करेगा तो उसकी मईशत वैसे ही गिरना शुरू हो जाएगी। अब इन सख्त तरीन मुआशी पाबंदियों का जवाब ईरान कैसे दे रहा है? ईरान साफ अल्फाज में बता रहा है कि हमारे लिए ये पाबंदियां कोई सरप्राइज़ नहीं हैं। हम बरसों से इस दिन की तैयारी कर रहे थे। हम जानते थे कि ये दिन आएगा। हम जानते थे कि अमेरिका कुछ ऐसी मुआशी पाबंदियां लगाएगा जो तारीख़ी किस्म की होंगी, आज तक नहीं लगाई गई होंगी और पूरी दुनिया से ईरान को काटने की एक बहुत भरपूर कोशिश की जाएगी। और इसी दिन के लिए ईरान एक ज़माने से तैयारी कर रहा था और हमने कम अज़ कम एक ऐसा मैकेनिज़्म ज़रूर तैयार कर लिया था पहले ही, जो अब हमें 2 साल तक कम अज़ कम इन मुआशी पाबंदियों के लागू होने के बावजूद भी सांस लेने की इजाज़त देगा, हमें ट्रेड करने की इजाज़त देगा,
ہم پیسے دنیا سے کما بھی سکیں گے اور دنیا کے ساتھ ٹریڈ بھی کر سکیں گے۔ وہ میکینزم کیا ہے ایران یہ نہیں بتا رہا، لیکن ایران نے اس کی ایک جھلک جنگ کے دوران اس وقت دکھائی جب اس نے ان جنگ کے 5-6 مہینوں کے اندر 18 ارب ڈالر سے زیادہ کا تیل ایکسپورٹ کر دیا۔ اس کے باوجود کہ سخت ترین دنیا میں معاشی پابندیاں تھیں، لین دین پر پابندی عائد تھی، کوئی اس سے تیل خرید نہیں سکتا تھا، نہ ایران کسی کو تیل بیچ سکتا تھا، اس کے باوجود بھی ایران نے تیل بیچا اور دنیا نے اس کا تیل خریدا۔ اور اسی کے باوجود کہ وہاں پر نیول بلاکیڈ لگا ہوا ہے آبنائے ہرمز کے قریب، بحیرہ عرب کے قریب، اور یہاں سے پرشین گلف سے کسی کو کچھ تیل لینے دینے کی اجازت نہیں تھی اور خریداری کی اجازت نہیں تھی، اس کے باوجود بھی ایران نے اس بات کو انشور کیا کہ اس کی ایکسپورٹس ہوتی رہیں، چاہے وہ شیڈو فلیٹ کے ذریعے ہوتی رہیں، چاہے بیچ سمندر میں پہنچنے کے بعد کچھ اور ٹینکرز کے ذریعے کسی اور ٹینکر کے اندر آئل شفٹ کیا جائے۔ اور اسی طرح ایک فلوٹنگ بینک جو ایران نے بنایا تھا، جو IRGC کا ٹول کلیکٹ کہلاتا تھا، اور وہ جاتا تھا اور شپ کے پاس جا کر وہاں سے پیمنٹ وصول کرتا تھا اور اس کے بعد کہیں اور چلا جاتا تھا۔ اور مسلسل ٹریکنگ کے ذریعے یہ بات ثابت ہوئی کہ ایران کے جہاز درمیان میں جا کر سمندر کے تیل ٹرانسفر بھی کرتے ہیں جہازوں کے اندر، اور وہاں سے پیمنٹس بھی وصول کرتے ہیں اور اس کے بعد کسی اور لوکیشن کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کے پاس ایک پیرالل میکینزم تھا جو فول پروف تھا اور امریکہ اس کو نہیں توڑ سکا۔ ایران کے بہت سے جہاز وہاں سے گزرتے رہے، لیکن امریکہ کے اندر اور اس کی فوج کے اندر یہ ہمت نہیں تھی کہ وہ نیول بلاکیڈ کے باوجود، بحری ناکہ بندی کے باوجود ان جہازوں کو روک سکے، ان کو چیلنج کر سکے۔ اور بعض کیسز کے اندر تو ایران کے جو جہاز تھے وہ ہارن بجاتے ہوئے گئے، شور مچاتے ہوئے گئے اور بتا کر گئے کہ وہ یہاں سے گزر رہے ہیں، روک سکتے ہو تو روک کر دکھاؤ۔ اور جب امریکہ نے اس کو دیکھنے کی کوشش کی تو انہیں اندازہ ہوا کہ ایران کی بحریہ اس کی سپورٹ پر ہے، اس کی بیک پر ہے، اور اگر کسی طرح کا بھی اس کو روکنے کی کوشش کی گئی تو ایک جھڑپ ہوگی جو بہت بڑے پیمانے پر پھیل سکتی ہے اور ایک پرشین گلف کے اندر آگ لگ سکتی ہے بہت بڑے پیمانے پر۔ اس لیے اپنے آپ کو سمیٹ دیا امریکہ نے، اور اس نیول بلاکیڈ کے باوجود بھی ایران کے جہاز وہاں سے گزرتے رہے اور وہاں سے تمام قسم کی پیمنٹس بھی لیتے رہے اور تیل کو ایکسپورٹ بھی کرتے رہے۔ اب اس سب کے دوران ایک اور اہم ترین بات یہ ہے کہ ایران نہ صرف تیل بیچتا رہا بلکہ اپنی مرضی کی کرنسی وصول کرتا رہا۔ کبھی اس نے چائنیز یوان میں ٹریڈ کرنے کی کوشش کی ہے اور وہ وصول کیے ہیں، اور کبھی اس نے کرپٹو کرنسی میں ڈیجیٹل پیمنٹس وصول کی ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے اپنے مرکزی بینک میں یہ تمام پیمنٹس جمع کرا کر پوری دنیا کو یہ بتایا ہے کہ انہوں نے ایک بہترین انداز سے اس سارے معاملے کو دیکھا ہے اور اپنے آئل کو ایکسپورٹ کیا ہے، اس کے ذریعے پیسے بھی کمائے ہیں، سینٹرل بینک کو بھی دیے ہیں۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک کمائی جو آئل سے تھوڑی رک گئی تھی، جو سینکشنز کی وجہ سے انڈر پریشر تھی، اس جنگ کے اندر ایران کھل کر سامنے آیا اور اس نے کہا کہ اگر اسی طرح للکار کر چیز کو بیچنا ہے تو ہم للکار کر بیچتے ہیں، اور اگر امریکہ روک کر دکھا سکتا ہے تو روک کر دکھائے، اور امریکہ اس ساری صورتحال میں ناکام رہا۔ اب اس میں سب سے اہم ترین چیلنج کیا ہے امریکہ کے لیے؟ ساری معاشی پابندیاں جو وہ لے کر آیا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ ایک سربراہ مملکت کو فون کر کے کہہ رہے ہیں کہ ایران کے ساتھ ٹریڈ مت کرنا۔ سب سے چیلنجنگ پہلو یہ ہے کہ چائنا 90% تک تیل خریدتا ہے ایران سے، اور کیا آپ چائنا کو پابند کر سکتے ہیں کہ وہ امریکی دھمکیوں کے بعد بھی اس سے تیل نہیں لے گا؟ اور امریکہ کیا چائنا کو ڈرا سکتا ہے، چین کو ڈرا کر کہہ سکتا ہے کہ اگر یہاں سے تیل لینے کی کوشش کی تو میں تم پر اتنی سخت ترین پابندیاں عائد کر دوں گا کہ تمہاری معیشت گھٹنوں پہ گر جائے گی؟ ایسا چین کے ساتھ امریکہ نہیں کر سکتا۔ چین ڈنکے کی چوٹ پر آج تک تیل خرید رہا تھا اور آنے والے دنوں میں بھی اندازہ ہوتا ہے کہ وہ تیل خریدتا رہے گا۔ تو ایران اس وقت بہت مضبوط ہے، اور اس کے باوجود بھی کہ امریکہ نے اس پہ بہت ہی سخت گھیرا اس بار ڈالا ہے، لیکن اس کے لیے ایران پہلے سے تیاری کر رہا تھا۔ اس نے بہت سارے کام ایسے کیے ہیں، بہت ساری ایسی متبادل حکمت عملیاں تیار کی ہوئی ہیں جس سے یہ معاشی پابندیوں سے نمٹ سکے گا، اور آنے والے دنوں میں اندازہ یہ ہوگا کہ جس طرح عسکری طور پہ امریکہ ناکام ہو گیا اور اس کے تمام حملے بہت زیادہ ہونے کے باوجود بھی ناکام ہو گئے، اسی طرح معاشی پابندیاں بھی اپنا اثر آنے والے دنوں میں کھو دیں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔